उत्तर प्रदेश का, ये सच्चा वाकया मैं आपको सुना रहा हूँ। उत्तर प्रदेश का एक हमारा हिंदू नौजवान मिसाल कायम कर दिया उन्होंने। तिलक में 13 लाख रुपए उनको मिले थे, तिलक में 13 लाख रुपए उनको मिले थे, जिसको जहेज कह लीजिए। हमारे यहाँ जहेज बोलते हैं, उनके यहाँ तिलक बोलते हैं। और वो लड़का बारात आया, बारात जब पहुंची, जब मंडप में लड़का बैठा तो अब लड़की को बुलाया जा रहा, लड़की का रो रो कर बुरा हाल है, लड़की आ ही नहीं रही है। क्यों नहीं आ रही है कि लड़की ज़ारो कतार रो रही है, चुप होने का नाम नहीं। तो लड़के को पता चला कि भाई आखिर क्या बात है, लड़की शादी नहीं करना चाह रही है या हम पसंद नहीं है, क्या वजह है, ज़रा पता तो करो। है ये लड़का जब पता करने लगा तो पता ये चला कि लड़की का बाप जिस घर में रहता है, लड़के अपनी बेटी की शादी करने के लिए तिलक लड़का का दामाद को देने के लिए 13 लाख रुपए में घर को बेच दिया है। यानी बेटी विदा होगी, बाप को घर छोड़ना पड़ेगा। ये इकलौती बेटी है। ये बेटी इसलिए रो रही थी कि मेरी डोली तो उड़ जाएगी, हम ससुराल तो चले जाएंगे, हमारा घर तो बच जाएगा, लेकिन मेरा बाबा, मेरा पिताजी जो बचपन में मुझे पाल पोस कर बड़ा किया, वो बेघर हो जाएगा। ऐसी शादी मुझे नहीं करनी। ओ नौजवान, मैं उनको सलाम करता हूँ, सैल्यूट करता हूँ उस नौजवान मनीष को। उसको पता चला कि ऐसी बात है। ओ मेरे ससुर ने घर बेचकर पैसा मुझे दिया है। उन्होंने घर फोन किया कि तुरंत वो 13 लाख रुपए लाया जाए। वो 13 लाख रुपए अब कुछ देर में वो हाजिर किया गया। ये नौजवान अपने ससुर के हवाले किया कि अब्बा मुझे ये पैसा नहीं चाहिए, आपकी बेटी के साथ हम फ्री में शादी करेंगे, एक चवन्नी में आपसे नहीं लूंगा, और कुर्बान जाओ। ये मिसाली शादी रहा। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, एक बात याद रखना, खुदा की कसम, ये जहेज लेना ये रिश्वत है, रिश्वत लेना हराम है, रिश्वत देना हराम है। और कुर्बान जाओ, रिश्वत लेने वाला भी जहन्नमी है, रिश्वत देने वाला भी जहन्नमी है। मुसलमान रिश्वत नहीं लेता, मुसलमान हराम नहीं खाता। और कुर्बान जाओ, मुसलमान तो हलाल खाता है, मुसलमान हलाल कमाता है। और कुर्बान जाओ, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहीती बेटी हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा की शादी हुई। अब देखिएगा, सबसे बड़ी बात यह है कि बेटी के शादी में बेटी वाले का एक चवन्नी भी खर्च नहीं है। क्या खर्च नहीं है? हाँ, एक चवन्नी भी खर्चा नहीं है। लेकिन पता नहीं है, सलीम भाई से पूछिए, कलीम साहब से पूछिए, और बेटी वालों से पूछिए, कितनी बच्चियों की उम्र ढल गई, शादी नहीं हुई इसी जहेज के चक्कर में। मुसलमानों, तुम कहते हो हम जन्नत में जाएंगे, इतनी बड़ी दाढ़ी, लंबा कुर्ता, सर में टोपी, अब बेटी वाला से लिया 3 लाख टका, आई बोल रहा हम जन्नत में जाएंगे। जन्नत इतनी सस्ती नहीं है, कुर्बान जाओ, जन्नत इतनी सस्ती नहीं मेरे भाई। इसलिए मैं आपको बता दूं कि सबसे बड़ी बात यह है कि बेटी की शादी में एक चवन्नी तक खर्च नहीं है। हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हुआ तो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली, अब मैं पूरी तफसील के साथ नहीं जाना चाहता, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु ने पैगाम दिया, आपने मना फरमाया। हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने पैगाम दिया, आपने मना फरमाया। फातिमा भी छोटी है, हज़रत अली तशरीफ लाए। अली, क्या बात है, फातिमा का पैगाम लेकर आए हो या रसूल अल्लाह, और कुर्बान जाओ, आपने फरमाया ठीक है जाओ इंशाअल्लाह फरमाया, और कुर्बान जाओ, निकाह की बात हो गई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अली, महर में क्या दोगे? कहा गया रसूलुल्लाह मेरे पास तो कुछ नहीं है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मदीने में अपना घर भी नहीं था। यहां तो हम लोग लड़का ढूंढते हैं, वीआईपी होना चाहिए। लड़का वीआईपी है, कैसा वीआईपी है? वो लड़का खड़ा होके मुत्ता है, लड़का वीआईपी है।
अच्छा, खड़ा होके पेशाब करता है, लड़का वीआईपी है। हाँ, तो जितना गधा लोग खड़ा होकर पेशाब करता वो भी वीआईपी है। लड़का की बहुत कमाई है, सरकारी नौकरी है, और तनख्वाह कितनी है? बोला तनख्वाह तो कम है लेकिन ऊपरी कमाई बहुत है, ऊपरी कमाई है। लड़का रिश्वत खाता है, लड़का रिश्वत लेता है, ऊपरी कमाई बहुत है। बोला लड़का बहुत अच्छा है, पकड़ो ये रिश्ता छूट ना जाए। अभी मैं आपको बता दूं, हाशिम मामला एक क्रिकेटर है, साउथ अफ्रीका टीम से खेलता था, अभी तो क्रिकेटर से संन्यास ले लिया है। इतनी बड़ी दाढ़ी है। मैं आपको बता दूं, उसकी बेटी, वो अपनी बेटी का शादी किया, करोड़पति मत कहिए हाशिम मामला को, अरबपति है, अरबपति। क्या है बोलिए? हाँ, अरबपति। पैसे की दौलत की कमी नहीं है हाशिम मामला के पास में। लेकिन मैं आपको बताता चलूं, अपनी बेटी की शादी किया, किससे किया? इंजीनियर से। ना ना ना, ओह, हाशिम मामला अपनी बेटी का शादी किससे किया? किसी इंजीनियर से नहीं, किसी डॉक्टर से नहीं, ओ किसी प्रोफेसर से नहीं, किसी आईपीएस ऑफिसर से ना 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 ना, अरे किससे किया? अरबपति आदमी। ओ कुर्बान जाओ, अपनी बेटी का शादी किससे किया? आपको सुनकर हैरत होगी, हाशिम अमला ने अपनी बेटी का निकाह मस्जिद के इमाम हाफिज कुरान से किया। और ये शादी में कितना खर्च है? शादी में क्या किया हाशिम आमला ने? होटल बुक किया ना, करोड़पति लोगों को बुलाया, उद्योगपति लोगों को बुलाया, ना ना ना। और कुर्बान जाओ, मदरसे में गया हाशिम आमला, और मदरसे में गया, कुर्बान जाओ, वहीं पर तमाम बच्चों को दावत दी, खाना बना, तमाम मदरसे के बच्चे खाना खाए, हाशिम आमला जमीन पर बैठा रो रहा था कि अल्लाह मैंने बेटी की शादी कर दी है, इस निकाह को कबूल फरमा ले। बेटी की निकाह करो, शादी करो, दौलत देखकर मत करो, जमीन देखकर मत करो, जायदाद देखकर मत करो, दीनदारी देखो कि दीनदारी है कि नहीं है। ये हम नहीं कहते, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रिश्तेदारी में कोई हसब नसब देखता, खानदान देखता है, और कोई हुस्न जमाल को देखता, खूबसूरती को देखता है, कोई मालो ज़र देखता, पैसा को देखता है। तुम दीनदारी को तरजीह दो, जिस घर में दीनदारी हो उस घर में रिश्ता करो। समझीदा नमाजी है कि नहीं है? जो लड़का मेरा दामाद बनेगा नमाजी है कि नहीं है? जिस लड़की को बहू बनाकर हम घर में लाएंगे उसका बाप नमाजी है कि नहीं है? उसकी माँ नमाजी है कि नहीं? लड़की नमाजी है कि नहीं? ये सब देखने वाली चीज न है भाई। एक आदमी को पता चला कि एक जगह रिश्ता बहुत अच्छा है, तो एक अगवा जो थे ना, अगवा जानते हैं ना, तो उससे बोला कि भाई मेरे बेटे की शादी वहां करवा दो। बोला नहीं, आपके यहाँ वो लोग शादी नहीं करेगा, इसलिए कि वो लोग जमात से जुड़े हुए लोग हैं और वो लोग नमाजी हैं, दरवाजे में मस्जिद है, आप तो नमाजों नहीं पढ़ते। बोला क्या हुआ? नहीं पढ़ते हैं तो कल से शुरू कर देंगे, कल से शुरू कर देंगे। बोला कि बोलने से नहीं ना होगा। बोला तुम चलो, बाजार गया है तो ना मुसल्ला खरीद के लाया, घर में मुसल्ला बिछा दिया, वो सारे मुसल्ला बिछा दिया, आंगन में मुझे मुसल्ला बिछा दिया, घर में नमाज, वो सारे में नमाज, आंगन में नमाज। एक दो आदमी को साथ लिया, लड़के वाले के यहाँ पहुंचा, बातचीत हुई, खाना पीना खा के रात में सोया, सुबह फजर की अजान हुई, लोग नमाज पढ़ने गए। ये बेचारे मेहमान जो गए थे, इसे तो नमाज से कोई मतलब ही नहीं था, तो लोग नमाज पढ़कर आ गए, ये लोग पीछे रह गए। तो कहा कि भाई नमाज पढ़े नहीं आप? बोला बस जा रहे हैं। गए मस्जिद, चंद मिनटों मस्जिद से निकल गए, तो घर वाले ने पूछा कि नमाज नहीं पढ़े क्या? बोला पढ़ लिए। बोला बला जल्दी पढ़ लिए। कै रकात पढ़े? बोला कि 50 रकात। बोला 50 रकात? फजर में 50 रकात? यार 50 रकात पढ़ लिए। उसको लगा कि लगता हम कम बोल दिए, तो उसके साथ में जो आदमी था बोला कि नहीं नहीं भूलक्कर है, 70 रकात नमाज पढ़ के निकले हम लोग।
اس کو پتہ نہیں ہے کہ کئے رکعت نماز رکعت کس کو کہتے ہیں، کتنی رکعت پڑھنے میں کتنا وقت لگتا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، رشتہ داری وہاں کرو جہاں دینداری ہو، دولت دے کر۔ ہاں الحمدللہ دینداری بھی ہو، اگر دولت والے بھی مل جائیں، زمیندار بھی ہو، اور ساتھ ساتھ حسن و جمال بھی ہو، خاندان بھی ہو، تو یہ سونے پہ سہاگا ہے۔ لیکن صرف دولت کو ترجیح دینا، دینداری کو پیچھے رکھ دینا، پیچھے چھوڑ دینا، یہ صحیح نہیں ہے۔ امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ نہیں ہے۔ اس لیے اپنی بچیوں کی شادی سوچ سمجھ کر کیجئے، اپنے بچوں کی شادی سوچ سمجھ کر کیجئے۔ اس رشتے کو زیادہ ترجیح دینا ہے جس گھر کے اندر میں دینداری ہو۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو حضرت علی سے پوچھنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ تمہارے پاس مہر دینے کے لیے کیا ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ میرے پاس تو کچھ نہیں۔ اور قربان جائے کچھ کیا ہوتا، حضرت علی کا اپنا گھر بھی نہیں تھا مدینہ میں، گھر ہے یہ نہیں ہے لڑکا کا۔ اب کس کی شادی ہو رہی ہے؟ کونین کی شہزادی، جنت میں تمام عورتوں کی سردار، امام الانبیاء کی بیٹی ہے۔ اچھا علی تمہارے پاس وہ زرہ ہوتا تھا، وہ جنگ میں زرہ لوہے کے پہنتے ہیں، بھائی یا رسول اللہ ہے، یا اسے بیچو۔ آپ اسے لے کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پاس چلے گئے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو اپنے پاس رکھے، زرہ کو، لوہے کا زرہ ہوتا، اور کچھ درہم ان کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ درہم لے کر، پیسے لے کر آئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے کچھ درہم ایک صحابی کو دیے کہ جاؤ بازار، فاطمہ کے لیے اچھی خوشبو، ایک جوڑا کپڑا، کھجور وغیرہ یہ سب لے لو۔ اب کچھ دین مہر کے لیے رکھ دیا گیا۔ قربان جاؤ نکاح ہو گیا، اللہ الصمد، اور چند مہینوں کے بعد رخصتی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رخصتی ہو جاتی کہ ہو جائے گی؟ حضرت عصر کی نماز پڑھ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضرت ام یمن سے فرمانے لگے ام یمن فاطمہ کو علی کے گھر پہنچا دو، علی کے گھر پہنچا دو، فاطمہ پرانے کپڑے میں ہے، نہ کوئی ڈولی ہے، نہ کوئی گھوڑا ہے، نہ کوئی ہاتھی ہے، کونین کی شہزادی کی رخصتی ہو رہی ہے۔ آپ چاہتے تو مدینے کے رؤسا کو بولا لیتے، امیروں کو بولا لیتے، ڈولی بولا لیتے، ہاتھی بولا لیتے، گھوڑا بولا لیتے، میری بیٹی کی آج وداعی ہے، رخصتی ہے، کچھ نہیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا۔ ام یمن کہنے لگی فاطمہ بس چلو، میری ہاتھ پکڑی، علی کے گھر پہنچا دی، اور مغرب کی نماز پڑھ کر اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے حضرت علی کے گھر پہنچتے ہیں، فاطمہ کو سامنے کھڑے کرتے ہیں، حضرت علی کو سامنے کھڑا کرواتے ہیں، اور قربان جائے ایک پیالہ پانی لیتے ہیں، آپ دم کرتے ہیں، اور قربان جاؤ دونوں کو اوپر میں چھینٹتے ہیں، برکت کی دعا کرتے ہیں۔ نبی کی ایک مردہ سنت کو جو زندہ کرے گا اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے نوجوانوں، میں خاص کر نوجوان طبقے سے گزارش کروں گا، میرے بچوں جہیز مت مانگنا، انشاءاللہ عمل کرو گے؟ کتنے لوگ عمل کرو گے انشاءاللہ؟ جہیز مانگ کر نہیں لینا ہے، پکا وعدہ ہے تو نہیں لینا ہے؟ ہاں کوئی دے دے پھر بھی نہیں لینا ہے، اپنی مرضی سے بھی دے دے پھر بھی نہیں لینا ہے۔ اے دنیا والو چھوڑ دو، اے دنیا والو چھوڑ دو عادت جہیز کی، اے دنیا والو چھوڑ دو عادت جہیز کی، اچھی نہیں ہے ریت روایت جہیز کی، اچھی نہیں ہے ریت روایت جہیز کی، سب سے بڑا جہیز ہے اے دوستو دلہن، پھر اس کے بعد کچھ نہیں قیمت جہیز کی، پھر اس کے بعد کچھ نہیں
قیمت جہیز کی، انشاءاللہ وعدہ کرو نہ جہیز لیں گے نہ دیں گے انشاءاللہ. آج جو لے لیے ہیں واپس نہیں ہوگا. نہیں اور قربان جاؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو جہیز جیسی لعنت سے. میں آپ کو بتاتا چلوں، صحیح بتائیں کہ کتنے گھروں کے اندر میں کتنی بچیوں کی عمریں گزر گئی، عمریں ڈھل گئی، شادی نہیں ہو پا رہی ہے، نکاح نہیں ہو پا رہا ہے، اس لیے کہ ان کے باپ کے پاس دینے کے لیے جہیز کا پیسہ نہیں. باپ رات میں سوتا ہے، راتوں کو نیند نہیں آتی ہے، کروٹیں بدلتے رات گزر جاتی ہے، اس لیے کہ باپ کو ٹینشن اس بات کی ہے کہ جوان بیٹی میرے سر پہ بیٹھی ہے، انتظام کچھ نہیں. جوان بھائی کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور ہے، جوان بہن سر پہ بیٹھی ہے، ہاتھ کیسے پیلے ہوں گے. یہ دنیا ظالم بغیر جہیز لے کے پیسہ لے کر نکاح کرنے کو تیار نہیں. اس لیے مسلمان نوجوانوں، میرے بھائیوں، توبہ کرو، قربان جاؤ، توبہ کرو. نماز کے بارے میں حشر کے میدان میں ایک سوال ہوگا، نماز کیوں نہیں پڑھی. روزہ کے بارے میں ایک سوال ہوگا، روزہ کیوں نہیں رکھے. حج کے بارے میں ایک سوال ہوگا، حج کیوں نہیں کیا. لیکن پیسہ کے بارے میں، مال کے بارے میں، ٹاکا کے بارے میں اللہ دو سوال کرے گا. پہلا سوال یہ کرے گا پیسہ کہاں سے کمایا، اس کا حساب دو. یہ پہلا سوال ہے. اب یہ جہیز کا پیسہ آپ لوگے، اس کا بھی حساب دینا ہوگا. تو اللہ پوچھے گا کیسا پیسہ تھا، یہ بتاؤ، یہ کیسا پیسہ لیا. 2 لاکھ 3 لاکھ 1.5 لاکھ روپے 5 لاکھ لیا، کیسا پیسہ تھا، اس کا حساب دو. قسم خدا کے حساب نہیں دے پاؤ گے. اللہ اکبر کبیرہ. اور مال کے بارے میں 2 سوال، پیسے کے بارے میں 2 سوال، کہاں سے کمایا، اس کا حساب دو. اب اس کا حساب دے دیے، اللہ دوسرا سوال کرے گا یہ پیسہ کہاں خرچ کیے، اب اس کا حساب دو. اس لیے اللہ سے ڈرو. موت برحق ہے، موت آنی ہے، آ کر رہے گی. اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. ایک بات یاد رکھیے، آپ مسجد میں جائیے یا نہ جائیے یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن قبرستان تو جانا ہوگا، وہاں آپ کی مرضی نہیں چلے گی. بولیے بات صحیح کی غلط، جلدی بولیے. وہاں آپ کی مرضی چلے گی؟ بولیے گا نہیں ہم نہیں جائیں گے. مسجد مت جائیے، یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن قبرستان تو جانا ہوگا، وہاں آپ کی مرضی نہیں چلے گی. اس لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں،